अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, बिल आखिर हुकूमत अमेरिकन खत के आते ही लेट गई है। इमरान खान साहब को एक दफ़ा फिर हुकूमत ने दावत दे दी है मुज़ाकरात के लिए, और इस हवाले से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई आज लाहौर के अंदर। इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन पहले एक बड़ी ही अफसोसनाक खबर है, इंतहाई अफसोसनाक खबर। आज पूरे वकला के मुंह के ऊपर तमाचा मारा गया है। आज अडयाला जेल के अंदर एक केस था इमरान खान साहब का, और उसके ऊपर वकील थे फैसल चौधरी साहब, फवाद चौधरी साहब के भाई। उनको अडयाला जेल के बाहर से हिरासत में ले लिया गया। कल क्या हुआ था, ये तमाम तफसील आपके सामने रखते हैं। फैसल चौधरी साहब ने कल बता दिया था कि उनको गिरफ्तार किया जाएगा, उनके ऊपर मुकदमा दर्ज होगा, और उनके साथ भी इंतजार पंचोता वाला हाल किया जा सकता है। और ठीक 24 घंटे के अंदर अंदर, अब से कुछ देर पहले, अब से 10 मिनट पहले ये खबर आई है, फवाद चौधरी साहब ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि फैसल चौधरी को अडयाला जेल के बाहर से गिरफ्तार कर लिया गया। और उन्होंने ये कहा कि ये गिरफ्तारी वकला की तौहीन है। इसमें कोई शक नहीं है कि पिछले 2 साल से जो कुछ हुआ है सिविल सोसाइटी के साथ, खास तौर पे वकला के साथ भी, वो सब किसी से ढका छुपा नहीं है। लेकिन एक केस में फैसल चौधरी साहब पेश होते हैं अडयाला जेल में कल, और अचानक से उनका नाम काट लिया जाता है। अच्छा, उनका नाम क्यों काटा गया कल? नाम उनका इसलिए काटा गया कि उन्होंने जो खत इमरान खान साहब ने लिखा था आर्मी चीफ को, उस खत के हवाले से जितने भी उसके कंटेंट थे, उस खत के जितने नुकात थे, वो इमरान खान साहब के जो खत का मतन था, उन्होंने मीडिया के ऊपर आकर बयान कर दिया। ये एक बहुत बड़ी परेशानी बन गई, और इसको लेकर वजाहतें भी आना शुरू हुई। आपने देखा कि जवाब आया कि इस तरह का कोई खत मिला नहीं है। हालांकि वो खत जो था उसके ऊपर लिखा हुआ था कि ये खुला खत है, ये कोई पोस्ट नहीं हुआ, ये कोई किसी डाकिए के जरिए नहीं गया, ये व्हाट्सएप नहीं हुआ, ये खुला खत था और ये इसने पहुंचना ही था। जाहिर है ये जब पहुंचा तो इसका जवाब आया कि हमें कोई खत मौसूल नहीं हुआ। लेकिन कल एक और इवेंट भी हुआ कि फैसल चौधरी साहब का नाम जब काट दिया गया उस लिस्ट से जो अंदर जाते हैं जो वकला, तो उस पर उनको बहुत गुस्सा आया। उन्होंने बड़ी नाराजगी का इजहार किया। वहां पे थोड़ी बहुत धक्कम पहल भी हो गई, गालम गलोच हो गई। उन्होंने कहा कि किसने मेरा नाम डिक्लेयर किया, किसने मुझे लिस्ट से बाहर निकाला। तो उसके ऊपर भी एक जरूर तशवीश पाई जाती थी कि ये कौन होता है कितनी सख्ती करने वाला। लेकिन असल जो मुद्दा है वो मैंने आपको बता दिया कि उन्होंने इमरान खान साहब का जो खत था वो सामने लाया। और कल उन्होंने क्या कहा था? कल उन्होंने कहा था कि मुझे अब इस बात की सजा दी जाएगी, मुझे भी उठाया जा सकता है, मुझे भी गिरफ्तार किया जा सकता है, चूंकि मैंने इमरान खान साहब का जो खत है वो सामने लाया, लिहाजा इसकी पादाश में उन्होंने कहा था कि मुझे उठाया जा सकता है, इंतजार पंचोता वाला हाल मेरा किया जा सकता है। और उन्होंने बड़ी सख्त बातें की थी। उन्होंने कहा था कि मैंने इमरान खान के खत के हवाले से असल गुफ्तगू कर दी है, अब मुझे नहीं पता कि मुझे बोलने दिया जाएगा या नहीं बोलने दिया जाएगा। और उन्होंने ये भी कहा था कि अगर किसी चीफ जस्टिस के कमरे के बाहर ओहदे की तख्ती ही लगानी है तो कतबे तो कब्रों पर भी लगे होते हैं। ये उन्होंने बातें की। और उसके बाद आज अडयाला जेल में वो पेश हुए, और वो इमरान खान का मैसेज भी बाहर लेकर आते थे और हूबहू वो पहुंचाते भी थे उनकी मीडिया टीम तक। और अब जाहिर है ये खबर निकल गई हुई थी, आउट हो गई थी, तो उनको अब उठाना था और उनको उठा लिया गया। बहुत ही अफसोसनाक है, काबिल मजम्मत है, और वकला जो है वो इसकी मजम्मत कर रहे हैं, और फवाद चौधरी साहब ने इसकी तस्दीक की है। अब जरा बात करते हैं जी कि सिस्टम जो है वो लेट गए, सिस्टम बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। एक खत आया, अभी एक खत आया, अभी एक हुक्मनामा आया, और उसके बाद सूरत हाल क्या हो गई है आप ये देखें कि आज वो लोग जो पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर ये कहते थे कि इस मुज़ाकरात से हमें कोई हासिल नहीं है, मुज़ाकरात को खत्म होना चाहिए। ख्वाजा आसिफ ये कहता था कि इन मुज़ाकरात में कुछ भी नहीं रखा हुआ, इनको बिल्कुल आगे नहीं चलना चाहिए। आज क्या हुआ? आज स्पीकर साहब क्या कह रहे हैं? स्पीकर कौमी असम्बली एयाज सादिक साहब कहते हैं कि इमरान खान बहुत सख्त आदमी है। स्पीकर साहब कहते हैं कि एक दफा फिर हम पेशकश करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। और स्पीकर एयाज सादिक साहब ये कहते हैं जी कि मुज़ाकरात से मुतल्लिक हम बिल्कुल वाज़े, हमने मुज़ाकरात के दरवाजे बंद नहीं किए, मुज़ाकराती कमेटी तहलील नहीं हुई। इमरान खान ने तो तमाचा मार के कमेटी तहलील करके इंटी जो गवर्नमेंट ग्रैंड अपोजिशन अलायंस है उसमें उसको कन्वर्ट कर दिया, और जिसने अपना काम भी शुरू कर दिया, जिसकी मुलाकातें हो रही है इस्लामाबाद के अंदर। लेकिन हुकूमत ये कहती है कि हमने अपनी मुज़ाकराती कमेटी तहलील नहीं की। मुस्लिम लीग नून हुकूमत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक दफ़ा फिर मुज़ाकरात की पेशकश की है,
اور انہوں نے کہا کہ ہم نے مذاکرات کے لیے کبھی انکار نہیں کیا، تحریک انصاف کے اندر سے منظوری آ جائے تو پھر ہمارے پاس آئیں، بانی پی ٹی آئی ایک سخت آدمی ہے۔ تحریک انصاف والے آج بھی رابطے میں ہیں، رابطے منقطع نہیں ہوئے۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے آج لاہور میں یہ گفتگو کی ہے، یعنی ان کو اندازہ ہو گیا کہ اس کے علاوہ اب کوئی آپشن نہیں ہے۔ ان کی ایک ہی صورت میں جان بچ سکتی ہے کہ یہ عمران خان سے بات چیت کریں گے، اور یہ حکومت کو بہت اچھے سے پتہ ہے۔ اور ویسے میری کل تحریک انصاف کی ایک بڑی سینئر شخصیت ہے، ان سے بات چیت ہو رہی تھی، تو میں نے ان سے ایک سوال پوچھا کہ کیا وجہ ہے کہ مولانا کبھی ایک طرف ہوتے ہیں کبھی دوسری طرف ہوتے ہیں، تو مولانا کو آپ لوگ کیوں انگیج نہیں کر پا رہے؟ تو انہوں نے کہا یار کہ ابھی جو ہماری ٹیم ہے مذاکرات کرنے والی، اس میں یہ صلاحیت نہیں ہے کہ وہ مولانا کو ایک چیز آفر کر دیں، وہ مولانا کو کے پی کے کی اسپیکرشپ آفر کر دیں۔ اب ان کو پتہ ہی نہیں ہے مولانا کو کیا چاہیے، مولانا کو یہ پتہ ہے کہ یہ مجھے کچھ نہیں دے سکتے، تو اس طرح ان کی انگیجمنٹس نہیں بڑھیں گی۔ ایک ہی صورت ہے مولانا کو انگیج کرنے کی، یہ کے پی کے اندر مولانا کو انگیج کرے اور وفاق میں یہ دیکھیں کہ مولانا ان کے ساتھ پھر کیا کرتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی انہوں نے ریزنیبل آفر دی، لیکن ظاہر ہے جو لوگ اندر بیٹھے ہیں وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ کیا انہوں نے کیسے چیزوں کو لے کر چلنا ہے۔ لیکن آج حکومت نے باضابطہ طور پہ ایک دفعہ پھر استدعا کر دی ہے، ریکویسٹ کی ہے کہ آج آپ آئیں ہمارے ساتھ بات چیت کریں۔ لیکن دوسری طرف میاں نواز شریف صاحب بھی آج باہر نکلے، آج ان کی رونمائی ہوئی ہے، اور میاں صاحب نے جی آج گفتگو کی ہے کہ میری بیٹی کے اوپر مجھے فخر ہے۔ میاں صاحب اللہ ایسی بیٹیوں کے اوپر بات نہیں کرنی چاہیے، ویسے کسی کو نہ دے کہ جس بیٹی نے آپ کی پوری لیگیسی کو تہس نہس کر دیا، جس نے اپنے اقتدار کے لیے آپ کی کچھ جو تھوڑی بہت محنت تھی، جو سزائیں یا تکلیفیں آپ نے کچھ دیکھی تھی، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، لیکن اس کے بعد آپ ڈیل کر گئے تھے، کچھ مائی ہیں وہ بالکل پینٹس کی طرح ہے، لیکن اس کو ڈبو دیا آپ کی بیٹی نے، آپ کے بیٹی اور آپ کے بھائی نے اپنی کرسیوں کے چکر میں اس کو تہس نہس کر دیا۔ آپ آج قصہ پارینہ ہے پاکستان کی سیاست میں، آپ کا کوئی نام لینے والا نہیں ہے، کوئی آپ کا ذکر کرنے والا نہیں ہے۔ اور اب کیا ہو رہا ہے جی، وہ کہتے ہیں جی کہ بیٹی کے اوپر بہت فخر ہے، فارم 47 کی حکومت۔ ویسے یہ لوگ ایک دوسرے کو فیس کیسے کرتے ہوں گے، یہ کیسے ایک دوسرے کا سامنا کرتے ہوں گے گھروں میں یا ایونٹس کے اندر؟ ان سب کو پتہ ہے کہ یہ کیسے جیت کے آئے ہیں، ان سب کو پتہ ہے کہ یہ فراڈ کرتے ہیں، یہ جھوٹ بولتے ہیں۔ اور اب وہ کہتے ہیں کہ اگر نیت درست ہو تو اللہ کی مدد ضرور شامل ہوتی ہے، اور معاشی حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں اور مہنگائی میں کمی کے آثار نمایاں ہو رہے ہیں۔ یہ بالکل جھوٹ ہے۔ شاہد خاقان عباسی کی کل کا بیان آپ سن لیں، وہ کہتے ہیں کہ جھوٹ بولا جا رہا ہے کہ اکانومی بہتر ہو رہی ہے، یہ بہت بڑا جھوٹ ہے، کچھ بھی بہتر نہیں ہو رہا، کوئی چیز نہیں چل رہی، پورا ملک بند ہوا ہے۔ اور شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ نواز شریف جھوٹ بولتا ہے، اس نے مجھے اس وقت کہا تھا مشرف کے طیارے کے حوالے سے کہ اس کو دبئی بھجواؤ، اس کو کہیں اور بھجواؤ، اور اب یہ جھوٹ بولا جاتا ہے۔ بہرحال حقیقت یہ ہے کہ اس وقت عمران خان کے بغیر یہ سسٹم چلنے کے قابل نہیں ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔